अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। सबसे पहले तो तमाम नाजरीन को और उन तमाम लोगों को जो हमारे नाजरीन से अटैच्ड हैं, नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। सन 2012 का ये पहला प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है एक नए अंदाज से। मैं इस वक्त एक तांगे पे सवार हूँ, इसमें से नीचे उतर रहा हूँ इसलिए कि इसकी आदत डाल लेनी चाहिए हमें अभी से। आपने ये घोड़ा देखा, माशाल्लाह से बेहतरीन घोड़ा है, ये ट्रैवल कर सकता है। इस तांगे पे बैठने की वजह सबसे इम्पॉर्टेंट ये थी कि आने वाले ज़माने में पाकिस्तान में ना तो आपको सीएनजी मिलेगी, ना आपको एलपीजी मिलेगी, ना आपको डीजल मिलेगा, ना आपको पेट्रोल मिलेगा। तो क्यों ना फिर तांगा ही इस्तेमाल करना है, तो अभी से आदत डाल लें। अच्छा, तांगा इस्तेमाल करने की बात जहाँ निकलती है तो सबसे पहले याद आता है हमें प्रेसिडेंट हाउस, यानी कि प्रेसिडेंसी। प्रेसिडेंट साहब अक्सर बग्गी में तशरीफ़ लाते हैं, उन्हें तो आदत होगी ट्रैवल करने की, और ये शायद उनकी शान व शौकत में भी इजाफा करता है कि बहुत सारे घोड़े एक बग्गी को खींच रहे हैं और प्रेसिडेंट साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। और इसके अलावा अगर ये शौक़ ही ना हो बल्कि ज़रूरत बन जाए और इसमें शान महसूस होने लगे तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी इस पर ट्रैवल किया करेंगे और बहुत सारे वज़रा और बहुत सारे सेनेटर जो हैं वो आइंदा आने वाले ज़माने में बग्गियों पर ट्रैवल किया करेंगे। फिर उसमें होगा ये कि उसकी कॉस्टिंग कैसे होगी। सवाल ये पैदा होता है कि घोड़ा घास खाएगा, घास कितनी महंगी हो जाएगी, घोड़ा जौ खाएगा, जौ कितना महंगा होगा, घोड़ा जो है वो चने खाएगा तो कितने महंगे होंगे। अब कौन सी शख्सियत का जो घोड़ा है वो कितने महंगी ग़िज़ा खा सकता है। गरीब आदमी का घोड़ा बेचारा फिर भी सूखी हुई घास खाएगा, क्योंकि अमीर आदमियों के जो घोड़े होंगे वो तो अच्छी अच्छी वाली हरी घास खाएंगे और जौ खाएंगे। अलबत्ता अमीर आदमी शायद जौ का पानी भी पी लेंगे। लेकिन बात इतनी सी है कि उसके बावजूद भी शायद हमें कल आने वाले ज़माने में इन घोड़ों की इज़्ज़त करनी पड़ेगी। हालांकि बात हम गधों की भी कर सकते हैं, लेकिन गधों की बात हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम इस वक्त कराची के इस एरिया में मौजूद हैं और गधों का इलाका यहाँ से बहुत दूर है, वहाँ की बात भी हो सकती थी। लेकिन बहरहाल हमने बग्गी का जिक्र किया, घोड़ों का जिक्र किया, सेनेटर्स का जिक्र किया और तमाम लीडरान का जिक्र किया कि जो शायद आने वाले ज़माने में इन बग्गियों का सहारा लिया करेंगे, एक दफ्तर से निकल के दूसरे दफ्तर में जाने के लिए, अपने घरों से अपने दफातर तक जाने के लिए। ये तमाम लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, हमने इनसे डिस्कस किया कि ये प्रॉब्लम्स कैसे हुई। एक छोटी सी बात आपको याद दिला दूं, गुज़िश्ता हफ्ते फ्राइडे को हमने एक प्रोग्राम किया था, उस प्रोग्राम का उन्वान था सीएनजी की प्राइसेस। मगर हमारे प्रोग्राम के फ़ौरन बाद ही देखा यह गया कि 1 घंटे के अंदर 40% प्राइस को डाउन कर दिया गया। हाँ, आप समझ रहे होंगे कि शायद 40% एक्चुअल प्राइस डाउन की गई, नहीं, उन्होंने पहले 13% का इजाफा किया, उसमें से 40% माइनस कर दी। जैसे जूते की दुकान पे आप जाते हैं, उससे पूछते हैं जूता कितने का है, तो वो सामने वाले को बताता है कि जूता 300 रुपए का है। आप जब निकल रहे होते हैं तो कहते हैं नहीं जनाब, आप कह रहे हैं 200 रुपए में ले जाएं, यानी कि अपनी मर्जी का प्रॉफिट बढ़ाकर उसमें से आपको डिस्काउंट दे दिया। आप भी खुश हो जाते हैं, मैं भी खुश हो जाता हूँ। लेकिन ये तमाम लोग अच्छी तरीके से समझते हैं कि सन 2012 में क्या होने वाला है। कोई कहता है कि मैं 1 महीने के लिए गैस बंद कर दूंगा, कोई कहता है कि मैं आने वाले ज़माने के लिए इतने अच्छे प्लान्स बनाऊंगा कि कभी बने ही नहीं होंगे। लेकिन उन तमाम कोई को ये बातें 4 बरस के बाद याद आई हैं कि उन्हें प्राइसेस कम करनी चाहिए। आज ये लोग बहुत परेशान हैं कि इनके साथ आखिर होने वाला क्या है, ये किस तरीके से ज़िंदगी गुजारेंगे। बात करते हैं इन तमाम लोगों से जो मौजूद हैं इस वक्त इस इलाके में, कराची के, जिसे हम कहते हैं सोल्जर बाज़ार नंबर 3। यहाँ पे घोड़ों का स्टैंड है, ये किराए पे अपनी बग्गियाँ चलाते हैं और कुछ कमा लेते हैं तो खा लेते हैं। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि घोड़ा रोज़ाना 5 किलो के करीब जौ खाता है और 30 रुपीज़ उसकी प्राइस है, तो 150 रुपये तो ये हो गए। बेचारा 1 घंटे ट्रैवल करता है, लेकिन अगर ये घोड़ा 2-2, 3-3, 4-4 घंटे ट्रैवल करना शुरू कर दे तो इसकी ग़िज़ा बढ़ जाएगी और फिर आखिर में हम लड़ रहे होंगे घोड़े की ग़िज़ा पर। तो आने वाले ज़माने में फसलें भी अच्छी होनी चाहिए। जनाब, बात हम आपसे शुरू करना चाहते हैं, आपका भी यहाँ पे कारोबार है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या कारोबार करते हैं आप? ये गाड़ी, हमारी गाड़ी है। गाड़ी चलाते हैं। इस गाड़ी का क्या किराया होता है? मतलब ये तो शादी ब्याह के लिए यूज़ होती हैं, जो मतलब नॉर्मल ट्रैवल के लिए यूज़ होती हैं। अच्छा, शादी ब्याह में अंदाजन कितनी देर के लिए ये हॉर्स एंगेज रहता है इस गाड़ी के साथ? तकरीबन 4 से 5 घंटे। आप गधे क्यों नहीं चलाते इस गाड़ी में आगे लगा के? मतलब गधों की डिमांड नहीं है ना। हाँ, डिमांड नहीं है। मतलब गधे सिर्फ वोट लेने के लिए मौजूद है? वोट लेने के लिए। अच्छा, मुझे सिर्फ ये बताएं कि कितना 2 घंटे 3 घंटे के लिए बिल्कुल कितना खाना खाता है ये एक घोड़ा?
ایک گھوڑا تقریباً دن میں 5 کلو تو کھاتا ہے. 5 کلو کھانا کھاتا ہے. 1 کلو کتنے کا آتا ہے اس کا جو؟ 30 سے 35 روپے کلو کا. 35 روپے. اور چارہ کتنے کا آتا ہے؟ چارہ تقریباً مکس اپ ایک ہی پرائز ہے, کوئی 30 روپے کوئی 40 روپے. کتنا کلو کھانا کھا جاتا ہے؟ 5 سے 6 کلو, یعنی 150 سے 200 روپے خرچہ ہے اس کا. اچھا یہ تو ہو گیا شادی بیاہ کا معاملہ. جب یہ گھوڑا آفس ٹو آفس جایا کرے گا, اپنے گھر سے دفتر لے کے جائے گا, پرائم منسٹر صاحب بھی جائیں گے, وزراء بھی جائیں گے, سینیٹرز بھی جائیں گے, تو یہ گھوڑا کم سے کم روزانہ 5 یا 6 گھنٹے مشقت کرے گا. تو اس کا کھانے میں اضافہ ہوگا. بالکل ڈبل ہو جائے گا. 10 کلو کر لیں آپ, 10 کلو کر لیں تو یعنی 300 350 400 روپے روز کی کہانی ہو جائے گی. 500 روپے لازمی, ڈیفینیٹ 500 روپے لازمی. کیا آپ کو یقین ہے کہ آنے والے وقت میں یہ گھوڑے ہی ہماری سواری بنیں گے؟ جیسے موجودہ حالات چل رہے ہیں, جیسے بڑے صاحب ذرا آپ پیچھے سے بات کریں, ذرا آپ آگے آنے والا وقت یہی گھوڑے بنیں گے سواری ہم لوگ. تو سب کا یہ ان کام گھوڑوں کی عزت کرنی چاہیے انشاءاللہ. اس کے غازی بابا سی این جی ہے نہیں, ایل پی جی نہیں ہے, تو کیا کریں گے؟ تو یہ سی این جی کہاں گئی؟ ہمارے ملک میں پیدا ہوتی ہے گیس. یہ تو آپ ہمارے جو بڑے بڑے چور ہے نا, زرداری اور الطاف حسین, نہیں وہ تو تمام لیڈروں کی باتیں. یہ لوگ جو ہے نا پاکستان سے محبت کسی کو نہیں ہے, سمجھ گیا نا, سب اپنے مطلب. آپ کو ہے پاکستان سے محبت انشاءاللہ یار, ہم تو پاکستان آپ اسی لیے ان گھوڑوں کا احترام کرتے ہیں. بہت اس کا خیال کرتے ہیں. ہمارا باپ دادے نے کرا, ابھی تک ہم لوگ اس کا کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے یہ لوگ اپنے ان جانوروں سے کیوں محبت کرتے ہیں بتا سکتے ہیں؟ مطلب یہ روزی کا ذریعہ, روزی کا ذریعہ نا سر, لائٹ میں آ جائیں بھائی. روزی کا ذریعہ سر ان کے. اچھا روزی اگر ان کے ذریعہ نہیں ہوگی تو پھر یہ کس طریقے سے چلائیں گے؟ روزی کا ذریعہ ہے اس لیے عزت کرتے ہیں. تو یہ مجھے بتائیے کہ ہمارے پاس جو وسائل موجود ہیں پاکستان میں, کیا ہمیں ان وسائل کی عزت کرنی چاہیے یا نہیں؟ بھائی صاحب ہمارے یہاں سب کچھ وسائل ہے. پاکستان میں اتنے وسائل ہے جو کہ دوسرے ملکوں میں نہیں ہیں. اچھا یہاں پہ چپراسی سے لے کے سوپر سے لے کے اوپر تک سب کرپشن میں لگے ہوئے ہیں. اچھا ہر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ ہمارے پیسہ بینک بیلنس کب ہوگا. ہر کوئی کرپشن کر دے تو یہ ملک کا کھوکھلا ہو رہا ہے. اچھا کرپشن نہیں ہونا چاہیے. اچھا جناب کرپشن بہت بری چیز ہے, کرپشن نہیں چاہیے. مجھے صرف یہ بتا دیجیے کہ ہمارے پاکستان میں جو وسائل ہیں, گیس ہے, الیکٹریسٹی ہے, انرجی ہے, ہمارے پاس کوئلہ ہے, ہمارے پاس مختلف منرلز ہیں, ہمارے پاس جواہرات کی کانیں ہیں, گولڈ موجود ہے, سونا موجود ہے, یہ سب چیزیں ہیں یا نہیں ہے پتہ ہے آپ کو؟ بالکل ہے. کیا ہمیں ان وسائل کی عزت کرنی چاہیے؟ بالکل اس کی عزت کرنی چاہیے, لیکن عزت ان کو کرنا چاہیے جو عزت کو جانتے ہیں. اچھا دیکھیں, آپ کے گھر میں گیس آتی ہے فار ایگزامپل, آتی ہوگی نا, جی بالکل. کیا آپ ایسا کرتے ہیں کہ گیس کھلی چھوڑ کے چلے جائیں؟ نہیں اچھا کرتی. پانی ہوتا ہے, پانی آپ صبح گئے پانی سے منہ دھونے کے لیے, آپ نے ٹیپ کھولا, پانی چل رہا ہے, اب آپ ٹوتھ پیسٹ کر رہے ہیں, پانی چلتا رہتا ہے, بند کر دیتے ہیں. نہیں بند کر دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ اس پانی کی عزت کرتے ہیں. عزت کرتا ہے. اچھا اگر ہم اپنے وسائل کی عزت نہیں کریں گے تو یہ وسائل ختم ہو جائیں گے, عزت نہیں کریں گے تو ختم ہی ہو جائیں گے, خراب ہو جائے گا نا. بیٹا یہ مجھے بتاؤ, وسائل اس طرف آ جاؤ ذرا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں روٹی دی, رزق دیا, ابھی ہم رزق کو پھینکیں اٹھا کے, یہ صحیح بات ہے؟ نہیں, رزق کو نہیں پھینکنا چاہیے نا, اس کی عزت کرنی چاہیے بالکل, تاکہ رزق آپ کی عزت کرے. ٹھیک ہے, تو چیزیں جو ہمارے پاکستان میں ہمیں ملتی ہیں, گیس ملتی ہے, پانی ملتا ہے, بجلی ملتی ہے, ان چیزوں کی ہمیں عزت کرنی چاہیے. بالکل عزت کرنا چاہیے. اگر یہ وسائل رہیں گے تو پھر ہم آگے ترقی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ نہیں ترقی کر سکتے ہیں نا اگر ہمیں مل جائے گا سب کچھ. پاکستان کے وسائل پاکستانیوں کو مل جائیں گے اس سال؟ نہیں ملیں گے. کیوں؟ کیونکہ زرداری نہیں جائے گا. جی جب تک زرداری نہیں جائے گا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں بیٹا, کتنی حکومتیں دیکھی ہیں آپ نے پاکستان میں آج تک؟ میں نے ایک ہی دیکھی. ایک ہی دیکھی ہے. آپ کو پتا ہے گزشتہ حکومتوں نے کیا کیا گل کھلائے؟ نہیں پتا نا. تو ایک آدمی کا نام لے کے ہم کیا کر سکتے ہیں. لیکن زرداری صاحب بگی پہ ٹریول کر لیں گے اگر یہ گیس ختم ہو گئی, نہیں بند ہو گئی تو؟ وہ بگی پہ کر ہی نہیں سکتے نہیں, بگی پہ تو آپ نے ٹریول کرتے ہی دیکھا ان کو کبھی؟ نہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے کبھی ٹریول کرتے ہی دیکھا. بات ہو رہی ہے 2012 پر. کیا 2012 میں وہ تمام وسائل جس میں پاکستان خود کفیل ہے, یعنی کوئلہ ہے, بجلی بن سکتی ہے, ڈیمز بن سکتے ہیں, پانی ہے, بجلی بن سکتی ہے, پانی دستیاب ہو سکتا ہے, ہماری جو جتنی بھی جو باغات ہیں, جنگلات ہیں, وہ گرین ہو سکتے ہیں, سبزہ اگ سکتا ہے, ہمارے پاس نمبر 6 پر سب سے زیادہ گولڈ موجود ہے, ہمارے پاس منرلز موجود ہیں, جواہرات موجود ہیں کے پی کے اندر. کیا یہ تمام چیزیں ان 18 کروڑ پاکستانیوں کے استعمال میں آ سکتی ہیں؟ کیا ہماری حکومتیں اپنے عوام سے محبت کرتی ہیں یا نہیں کرتی؟ اگر یہ تمام وسائل دے سکتی ہیں تو ڈیفینیٹلی کرتی ہوں گی, اگر نہیں کرتی تو پھر ایک وقفے کے بعد بتائیں گے کہ عوام کے کیا تاثرات ہیں. ہمارے ساتھ رہیے, آپ کے ساتھ موجود ہیں ہم کراچی کے علاقے سے. بی وتھ می.